रीना सालोमन के बारे में मैंने यही अंदाजा लगाया है। वैसे भी मैं जराइम की दुनिया का आदमी हूँ, जहाँ इस किस्म के सौदों का अंजाम यही हुआ करता है। इतनी देर में मादाम क्लारा ने पैकेट खोल डाला था। पैकेट के अंदर रुई भरी हुई थी और रुई के दरमियान 4 अदद बटन रखे हुए थे। तुम्हारा अंदाजा दुरुस्त साबित हुआ। मादाम क्लारा उछल कर खड़ी हो गई। हमारे साथ धोखा हुआ है तो इसमें फिक्र करने की क्या बात है, मैंने बड़े सुकून से कहा। अगर उसने धोखा किया है तो धोखा खाया भी तो है। मैं उस कमीनी का खून पी जाऊंगी, क्लारा ने मुट्ठियां बींच कर कहा। मादाम क्लारा के साथ धोखा करके कोई शख्स ही गुराए में नहीं रह सकता। गुस्सा करने की क्या जरूरत है क्लारा, अपनी तवज्जो जल्द अज जल्द उस शख्स पर मरकूज करो जो इस वक्त तक उकूबत खाने में पहुंच चुका होगा। हाँ चलो, क्लारा ने चौंक कर कहा। उसकी जुबान खुलवाने में वाकई जल्दी करनी चाहिए। मैं क्लारा के साथ उकूबत खाने में पहुंचा जहां उस शख्स को बंदिशों में जकड़ा जा चुका था। न सिर्फ उसे बंदिशों में जकड़ा हुआ था बल्कि उसकी बेबसी भी जायल कर दी गई थी। ये तुम लोगों ने किसे रस्सियों में जकड़ दिया? वो उसे देखकर अपने आदमियों पर उलट पड़ी। ये यहाँ किस तरह पहुंचा? आप ही ने तो हुक्म दिया था मादाम, एक शख्स ने डरते डरते कहा और क्लारा मेरी तरफ घूम गई। ये तुमने क्या हरकत की? उसने मुझे घूरते हुए कहा। जानते हो ये शख्स कौन है? रीना सालोमन का आदमी है, मैंने बड़े इत्मीनान से कहा, जिसे उसने मुझसे रकम वसूल करने के लिए भेजा था। ये क्या बकवास है? मादाम क्लारा दाढ़ी, ये रीना सालोमन का आदमी कैसे हो सकता है? आखिर बात क्या है क्लारा? मैंने उसके लहजे को नजरअंदाज करते हुए कहा। तुम इसे देखकर इतनी हवास बाख्ता क्यों हो गई हो? ये जेम्स चार्ली का मुहाफ़िज़े खुसूसी है, क्लारा ने कहा और मैं सन्नाटे में आ गया। मैंने बर्ड को हिदायत की थी कि उनके ग्रोह के किसी आदमी को रकम वसूल करने भेज दे। मेरा प्रोग्राम यही था कि जब मैं उसे पकड़कर क्लारा की खिदमत में पेश करूंगा तो क्लारा को मजा आ जाएगा। मेरा ख्याल था कि बर्ड इस काम के लिए किसी छोटे मोटे आदमी को तोड़ने की कोशिश करेगा। मुझे क्या मालूम था कि वो मरदूद इस काम के लिए एक अहम आदमी का इंतखाब करेगा, लेकिन एक तरह से ये अच्छा ही हुआ था। क्लारा के चेहरे पर नजर आने वाले तासुरात बता रहे थे कि क्लोटे को देखकर उसे शदीद सदमा पहुंचा है। इसका मतलब ये हुआ कि रीना सालोमन की जड़ें तुम्हारे ग्रोह के अंदर तक फैली हुई हैं। मैंने खुश्क लहजे में कहा, मुझे बताओ कि ऐसी सूरत में कोई क्या कर सकता है? मैं नहीं मान सकती, क्लारा ने हिज़यानी अंदाज में कहा। जरूर कहीं कोई गलत फहमी हुई है। क्लोटे के चेहरे पर तो क्लारा को देखते ही मुर्दनी छा गई थी। उसे क्या मालूम था कि वो खुद अपने ग्रोह के खिलाफ किसी काम में मुलविस हो गया है। सब कुछ आंखों से देखते हुए भी तुम इनकार कर दो तो इसका क्या इलाज है? मैंने बेपरवाही से शाने उचकाए। मैंने तो अपना काम कर दिया, अब तुम जानो और तुम्हारा काम जाने। क्लारा उस शख्स को घूरने लगी। तू सुन रहा है? उसने यूं कहा जैसे वो शख्स बहरा हो। बता, क्या ये सब कुछ दुरुस्त है? तू दुश्मनों का आला कार बना हुआ है। ये गलत है मादाम, उसने भराई हुई आवाज में बमुश्किल कहा। क्या तू मिस्टर एडम से रकम वसूल करने नहीं पहुंचा था? क्लारा दाढ़ी, और क्या तूने एक पैकेट उनके हवाले नहीं किया था? यस मादाम, उसने मशीनी अंदाज में कहा और अपने खुश्क होते हुए होंठों पर जुबान फेरने लगा। तुमने देखा? मैंने उसकी तरफ देखकर बाईं आंख दबाई। मुझे दफा करने का क्या अंजाम हुआ है? वो मुझे बेबसी से देख कर रह गया और क्लारा ने मुझसे कहा, इससे तुम खुद ही पूछ-गुछ करो। तुम रीना सालोमन के लिए कब से काम कर रहे हो? मैंने खालिस पुलिस वालों के से अंदाज में कहा और वो मजीद बौखला आ गया। कौन रीना सालोमन? उसने हकलाते हुए कहा। मैं नहीं जानता वो कौन है। शर्म करो, जिस थाली में खाते हो उसी में छेद करते हो। तुम्हें मादाम क्लारा को डबल क्रॉस करते हुए जरा भी शर्म नहीं आई? ये इल्जाम है। मैं मादाम क्लारा से गद्दारी का तस्वुर भी नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकते? मैंने मुज़हिकाना अंदाज में कहा। $10 मिलियन बहुत बड़ी रकम होती है, इतनी बड़ी कि एक बार तो फरिश्ता भी बहक जाए, और तुम फरिश्ते बहरहाल नहीं हो। क्लारा ने मेरी बात सुनकर यूं इस बात में सर हिलाया जैसे वो मेरी बात से मुत्तफिक हो। मैंने 10% मुआवजे पर यह काम करने की हामी भरी थी। क्लोटे ने जल्दी से कहा, मुझे नहीं मालूम था कि मुझे मादाम क्लारा के खिलाफ काम करना होगा, वरना मैं हरगिज इस काम के लिए हामी न भरता। तुम बकवास कर रहे हो। मैंने उसे घूरा, और अगर ये सच है तो उस शख्स का हुलिया बताओ। वो एक दरमियाना कद का आदमी था, घनी दाढ़ी मूछें और आंखों पर स्याह रंग की ऐनक लगाए हुए था। उसने कहा था कि महज 1 घंटे का काम है और जो भी रकम वसूल हुई उसका 10% मुझे दिया जाएगा। बेवकूफ बना रहे हो। मैंने उसे घूरा। इतनी बड़ी रकम के लिए तो बाई का गला काट सकता है। किसी ने तुम पर किस तरह एतमाद कर लिया? उसे खुद भी एहसास हो गया था कि बहुत बुरा फंसा है। क्लारा को भी यकीन आ गया था कि वो रीना सालोमन के लिए काम कर रहा है।
یقین کرو میں بالکل سچ بول رہا ہوں۔ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، مجھے جان بوجھ کر اس جال میں پھنسایا گیا ہے، میں کچھ نہیں جانتا۔ یہ اس طرح زبان نہیں کھولے گا کلارا۔ میں نے کہا، اس پر تشدد نہیں بلکہ تشدد کی انتہا کرنی پڑے گی، تب کہیں جا کر شاید یہ کچھ اگلے، ورنہ مجھے تو اس کے باوجود کوئی توقع نہیں ہے۔ میں تمہیں آخری موقع دے رہی ہوں، کلارا نے سرد لہجے میں کہا۔ اگر تم نے حقیقت نہ اگلی تو میں تم پر تشدد کا حکم دینے کے لیے مجبور ہو جاؤں گی۔ مجھ پر رحم کیجیے مادام۔ وہ گڑ گڑانے لگا۔ میں نے آپ سے کوئی جھوٹ نہیں بولا، مجھ میں اتنی مجال ہے ہی نہیں کہ آپ کے سامنے جھوٹ بول سکوں۔ اس پر رینا سالومن کے گہرے اثرات ہیں۔ میں نے کلارا کے کان میں کہا، یہ بغیر تشدد کی ہرگز زبان نہیں کھولے گا۔ تم کیوں اپنا وقت ضائع کر رہی ہو؟ کلارا نے اس بات میں سر ہلایا اور میں نے اس تاثر کو مزید گہرا کرنے کے لیے کہا، دیکھو غلطی آدمی سے ہی ہوتی ہے، تم سے بھی اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اعتراف کر لو۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ مادام سے کہہ کر تمہاری جاں بخشی کرا دوں گا۔ جب میں نے کچھ کیا ہی نہیں تو اعتراف کس بات کا کروں؟ وہ رو دینے والے انداز میں بولا، خدا کے واسطے میری بات پر یقین کرو، میں نے کچھ نہیں کیا۔ میں دل ہی دل میں ہنس پڑا۔ ہر مجرم جب خود پھنستا ہے تو خدا کا واسطہ ضرور دیتا ہے۔ اس وقت اسے خدا یاد نہیں آتا جب وہ دوسروں پر مظالم کے پہاڑ توڑ رہا ہوتا ہے۔ ایسے لوگوں سے مجھے کبھی ہمدردی نہیں محسوس ہوتی۔ اس پر تشدد کرو، مادام کلارا نے اپنے آدمیوں سے کہا۔ اس وقت تک کرتے رہو جب تک کہ یہ زبان کھولنے پر نہ آمادہ ہو جائے۔ اس کے جسم کی ایک ایک بوٹی علیحدہ کر دو، مگر اسے مرنا بھی نہیں چاہیے۔ اپنے آدمیوں کو حکم دے کر کلارا پلٹی اور تیز قدموں سے باہر کی طرف چل پڑی۔ اس نے مجھ سے ساتھ آنے کو نہیں کہا تھا، مگر میں بھی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ مجھے آرام کی ضرورت ہے مسٹر ایڈم، کلارا نے مجھ سے کہا۔ تم اگر واپس جانا چاہو تو جا سکتے ہو، تمہیں آرام کی نہیں میری ضرورت ہے، میں نے اس کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے کہا۔ $10 ملین کی رقم ہاتھ سے نکل جانا مذاق نہیں ہوتا۔ معلوم نہیں رینا سالومن کیا کرنے والی ہو، وہ کیا کرے گی؟ کلارا ایک جھٹکے سے رک گئی۔ اور تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ اس نے مجھے گھورتے ہوئے کہا۔ وہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، میں اسے تگنی کا ناچ نچا سکتی ہوں، تم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، میں نے پرسکون لہجے میں کہا، اس لیے کہ وہ اندھیرے کا تیر ہے اور اس نے تمہارے گروہ کے معلوم نہیں کتنے کارندوں کو اپنا آلہ کار بنا رکھا ہے۔ مادام کلارا کا سارا جوش و خروش ماند پڑ گیا۔ وہ اچانک ہی مزمل نظر آنے لگی تھی۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مجھے تمہاری ضرورت ہے، میرے ساتھ آؤ۔ وہ پلٹی اور پھر اپنی خوابگاہ میں جا کر ہی رکی۔ تمہاری عمر اتنی زیادہ تو نہیں لگتی، اس نے خوابگاہ میں مجھے بٹھانے کے بعد کہا۔ آخر تم نے اتنا تجربہ، ذہانت اور مہارت کہاں سے حاصل کی؟ ان میں سے کوئی ایک چیز بھی عمر کے ساتھ مشروط نہیں ہے، میں نے محتاط انداز میں کہا۔ پہلی بار مادام کلارا نے میری ذات کے بارے میں متجسسانہ رویے کا اظہار کیا تھا اور یہ کوئی اچھی علامت نہیں تھی۔ ہمیں تمہارے بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم اور یہی ایک چیز ہے جس کی بنا پر ہم تمہارے ساتھ محتاط رویہ اختیار کرنے پر مجبور ہیں۔ میرے پاس بھی بتانے کو کچھ نہیں ہے، میں تو ایک بے ٹھکانہ آدمی ہوں، بتاتے تو وہ لوگ ہیں جن کی کہیں جڑیں ہوتی ہیں، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ ایڈم ڈی فلو کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے کبھی کسی کی خوشامد نہیں کی، لوگ خود ہی اس کے پیچھے دوڑتے رہے۔ اب اگر اس کے باوجود کوئی شکوک و شبہات کا اظہار کرے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ اگر درمیان میں فلورا کا معاملہ نہ ہوتا تو آج تمہارے منہ سے مجھے یہ کچھ نہ سننا پڑتا۔ تمہاری جس بات نے مجھے سب سے زیادہ الجھن میں ڈالا ہے وہ یہ ہے کہ آخر تم $10 ملین کی رقم لے کر فرار کیوں نہیں ہو گئے؟ یہ رقم پوری زندگی کے لیے کافی ہوتی، تمہارے راستے میں کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی۔ مجھے تو شبہ ہونے لگا ہے کہ تم جرائم پیشہ تو ہرگز نہیں ہو، چھوٹی موٹی رقم پر میری نیت کبھی خراب نہیں ہوتی، میں نے مسکرا کر کہا۔ لہٰذا اپنے دماغ میں اس قسم کے خیالات کو جگہ مت دو۔ میں کہہ رہی ہوں اتنی بڑی رقم حاصل ہونے کے بعد تمہیں پوری زندگی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی اور تم اسے چھوٹی رقم قرار دے رہے ہو۔ مادام کلارا نے آنکھیں نکالی۔ کیا تم مجھے مروب کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ مجھے ایسی کوئی کوشش کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن میں تمہاری اس بات سے متفق نہیں ہوں۔ اس رقم کو خرچ کرنے کی کوشش کے نتیجے میں مجھے اپنی ساری زندگی جیل میں گزارنی پڑتی۔ کیا کہنا چاہتے ہو؟ کلارا نے تیز لہجے میں کہا۔ اس سے بہتر جعلی کرنسی میں خود تیار کر چکا ہوں، میں نے مسکرا کر کہا، اور مادام کلارا اچھل پڑی۔ اس کی آنکھیں حیرت کی زیادتی سے پھیل گئی تھی۔ تم نے کیسے شناخت کیا کہ یہ جعلی کرنسی ہے؟ اس نے تقریباً ہانپتے ہوئے کہا۔ جعلی کرنسی شناخت کرنے کے لیے مجھے کچھ نہیں کرنا پڑتا، میں صرف ایک نظر ڈال کر اصل اور نقل کی تمیز کر سکتا ہوں، اور میری یہ صلاحیت صرف کرنسی تک ہی محدود نہیں ہے، میں اصلی اور نقلی زیورات اور قیمتی پتھر بھی اتنی ہی آسانی سے شناخت کر لیتا ہوں۔
मादाम क्लारा बेजान से अंदाज में सोफे पर गिर पड़ी। समझ में नहीं आता कि तुम चीज क्या हो, उसने बेबसी से कहा। कभी तुमने किसी से धोखा भी खाया है? धोखे खाकर ही तो इस मकाम तक पहुंचा हूँ, मैंने मुस्कुराकर कहा। मगर लोग समझते हैं कि मुझे घर बैठे ये सब कुछ हासिल हो गया है, और अगर तुम्हें नोटों के जाली होने के बारे में इल्म ना होता तो, मादाम क्लारा ने पूछा, फ्लोरा को साथ लेकर फरार हो गया होता। तुम झूठ बोल रहे हो। मादाम क्लारा हंस पड़ी। कोई भी अपनी नीयत का खोट इतनी सफाई से जाहिर नहीं करता। तुम गलत चक्कर में पड़कर खुद को उलझा रही हो, मुझ पर शुबा करके और मेरे बारे में सोच सोच कर खुद को हल्कान कर रही हो, जबकि इससे तुम्हें कुछ फायदा नहीं होगा बल्कि नुकसान ही होगा। असल मसले की तरफ से तुम्हारी तवज्जो हट जाएगी। तुम्हारा असल मसला रीना सालोमन है। उसकी तंजीम फाल्कन जदीद और साइंटिफिक तरीके पर काम करती है और तुम इन्हीं फरसुदा तरीकों में उलझी हुई हो। अगर यही हाल रहा तो वो तुम पर छा जाएगी। मुझे बताओ कि मैं क्या करूं? मादाम क्लारा ने बेबसी से कहा। जिंदगी में पहली बार इतनी बेबसी महसूस कर रही हूँ। माफ करना, तुमने रीना सालोमन को बेनकाब करने की कोई संजीदा कोशिश ही नहीं की, वरना ये इतना बड़ा मसला नहीं था। तो तुमने ही कौन सा तीर मार लिया? सवालात तो तुमने बहुत से किए थे, मगर नतीजा क्या निकला? इस हद तक तो साबित हो गया कि उसकी मालूमात का जरिया तुम्हारे अपने लोग हैं। देख लो वो उसके लिए कितने अहम काम सरअंजाम दे रहे हैं। अब तुम अपने ही आदमियों की जुबान ना खुलवा सको तो मैं क्या कर सकता हूँ? मैं तो हिल कर रह गई हूँ, क्लारा ने कहा। मालूम नहीं कौन कौन उसके लिए काम कर रहा होगा। ट्रांसमीटर पर मौसूल होने वाली कॉल से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला मुनक़ता हो गया। क्लारा ने कॉल अटेंड की। दूसरी तरफ मेरी तवक्को के मुताबिक तहजीब थी। तुम ही इससे बात करो, क्लारा ने मुझसे सरगोशी में कहा, और मैं आगे बढ़कर ट्रांसमीटर के पास पहुंच गया। मुझे बहुत अफसोस है मैडम सालोमन, मैंने बिला किसी तमहीद के कहा। आपने हमारे साथ धोखा किया। बकवास मत करो, तहजीब ने बड़े खराब लहजे में कहा। धोखा तो हमारे साथ हुआ है। तुमने हमारे आदमी को क्यों अगवा किया? मुझे शुबा था कि जो चीज वो मेरे हवाले कर रहा है वो हमारी मतलूबा शय नहीं है। इसे महज एहतियातन अपने साथ ले आया था। अगर तस्दीक हो जाती कि उसके दिए हुए पैकेट में माइक्रो फिल्में ही हैं तो हम उसे छोड़ देते, मगर अब ये मुमकिन नहीं है। झूठ मत बोलो एडम, तुम्हारी नीयत में फतूर था। तुम हमें किसी तरह भी मुतमईन नहीं कर सकते। तुम उसके जरिए मुझ तक पहुंचना चाहते हो, लेकिन याद रखो तुम उसकी जुबान नहीं खुलवा सकोगे। ईगल्स के बहुत से लोग हमारे लिए मुस्तकिल काम करते हैं और तुम उनमें से एक की भी निशानदही नहीं कर सकते। वो हमारे लिए काम करते हैं और करते रहेंगे। हमारे लिए काम करने वाला कभी जुबान नहीं खोलता। ये तुम्हारी खुशफहमी है रीना सालोमन। हमारे पास तशद्दुद करने के ऐसे ऐसे तरीके हैं कि एक बार तो मुर्दा भी बोल पड़े। मादाम क्लारा को बता दो कि उसने तबाही को दावत दी है। आज की रात ये फैसला हो जाएगा कि तुमने हमसे जो बदअहदी की है उसका नतीजा तुम्हारे हक में कितना खतरनाक निकलने वाला है। याद रखना, आज की रात जो कुछ होगा वो सिर्फ इब्तदा होगी। फिर तहजीब ने जवाब सुने बगैर सिलसिला मुनक़ता कर दिया। मैंने भी ट्रांसमीटर का स्विच ऑफ करके एक तवील सांस ली। मैंने तुमसे कहा था कि उस आदमी को अगवा करना ठीक नहीं होगा, मगर तुम नहीं माने। अब देखो वो क्या करती है। अंधेरे से आए हुए तीर का मुकाबला कौन कर सकता है? मालूम नहीं उसके अज़ाइम क्या हैं। मुझे इल्जाम मत दो क्लारा, नतीजा हर सूरत में यही निकलना था। तुम क्या समझती हो? जाली करेंसी पाने के बाद उसका रद्द अमल बहुत खुशकुन होता। क्लारा ने इस बात में सर हिलाया। मैं तस्लीम करती हूँ कि उस सूरत में भी उसका रद्द अमल यही होता जो अब है, लेकिन अब क्या किया जाए? इस वक्त तुम्हें उस पर एक फोकियत हासिल है। इसे इस्तेमाल कर लोगी तो तुम फतह याब भी हो सकती हो, वरना फिर खामोशी से इंतजार करो। तुम्हारा इशारा जेम्स चार्ली के बॉडीगार्ड की जुबान खुलवाने की तरफ है, तो क्या जरूरी है कि वो रीना सालोमन के लिए ही काम कर रहा हो? मुमकिन है उसकी खिदमत महज आर्जी तौर पर हासिल की गई हों। शायद तुम्हारी सोचने समझने की सलाहियतें जवाब देने लगी हैं। मैंने क्लारा को घूरा। इतनी बड़ी रकम वसूल करने के लिए इंतहाई खास आदमी की खिदमत हासिल की जाती हैं, वरना कौन इतनी बड़ी रकम छोड़ेगा? मुझे अपना दिमाग मौफ होता महसूस हो रहा है। क्लारा ने अपना सर दोनों हाथों से दबाते हुए कहा, मेरी समझ में नहीं आता कि ये सब क्या हो रहा है। तुमने गलतियों पर गलतियां की हैं क्लारा। तुम्हें शुरू में ही रीना सालोमन के मुतालिबात मान लेने चाहिए थे। उसके बाद तुम खामोशी से उस तक पहुंचने की कोशिश करती रहती, मगर तुम्हें अपनी ताकत पर बहुत जाम था। अब जो भी हो तुम्हें ही भुगतना है। तुम्हारी कारकर्दगी हैरान कुन है। तहजीब मुझसे कह रही थी, तुमने मैडम क्लारा को पूरी तरह मुट्ठी में ले लिया है। मैं किसी खुशफहमी का शिकार नहीं हूँ, मैंने कहा। जब तक रैंडल का सुराग नहीं मिल जाता मैं मुतमईन नहीं हो सकता।
ممکن ہے وہ میرے ساتھ محض دکھاوا کر رہی ہو۔ بعض اوقات تم احمقانہ حد تک محتاط ہو جاتے ہو۔ برڈ نے کہا، انہوں نے اچھی طرح سے تمہارا امتحان کر لیا ہے، پھر وہ تم پر اعتبار کیوں نہیں کریں گے؟ مجھے سب سے زیادہ جو چیز کھٹک رہی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے میرے ماضی کو جاننے پر زیادہ زور نہیں دیا۔ آخر کیوں؟ انہیں ایک کارآمد آدمی مل گیا، اس کے علاوہ انہیں اور کیا چاہیے؟ برڈ نے کہا، کیا وہ تمہارے ماضی کا اچار ڈالیں گے؟ ایگلز جیسی تنظیم میں اس بات کی اہمیت ہے، اگر وہ یوں آنکھیں بند کر کے ہر کس و ناقص کو اپنے گروہ میں شامل کرنے لگیں تو 2 دن بھی نہیں چل سکیں گے۔ چلو جو بھی ہوگا سامنے آ جائے گا، تہذیب نے کہا۔ اس وقت تو ہمیں اپنے مشن کی طرف توجہ دینی چاہیے، اب توجہ دینے کو رہ ہی کیا گیا ہے۔ میں نے کہا، وقت مقررہ پر بٹن دبانے کی دیر ہے۔ علی گروپ کے ارکان کی گزشتہ رات بہت مصروف گزری تھی، میں نے ان سے پہلی بار بھرپور طریقے سے کام لیا تھا۔ شی گورائی میں ایگلز کے چاروں اڈوں پر ریموٹ کنٹرول بم فٹ کر دیے گئے تھے۔ سارا پروگرام میرا ترتیب دیا ہوا تھا اور ہر چیز پہلے ہی طے کر لی گئی تھی۔ چونکہ میرا پروگرام یہ تھا کہ جو شخص بھی رقم وصول کرنے آئے گا اسے اغوا کر لوں گا، لہٰذا علی گروپ کے کسی رکن کو استعمال کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ چنانچہ اسکیم کے مطابق برڈ نے ایگلز کے ایک کارندے کو جھانسا دے کر اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ رقم وصول کر لائے۔ اس بیچارے کو کیا معلوم تھا کہ وہ کتنے بڑے عذاب میں پھنسنے والا ہے۔ اس کے بعد کے پروگرام بھی چونکہ پہلے سے طے شدہ تھے، لہٰذا گزشتہ رات ہی ایگلز کے 4 اہم ٹھکانوں پر بڑی تباہ کاری پھیلانے والے بم نصب کر دیے گئے تھے۔ چونکہ چاروں مقامات ایسے تھے جہاں عام لوگوں کے داخلے پر پابندی نہیں تھی، اس لیے بموں کی تنصیب میں دشواری نہیں ہوئی تھی، اور اسی بنیاد پر تہذیب نے رینا سالومن کی حیثیت میں دھمکی دی تھی۔ آج رات واقعی ایگلز کے لیے بڑے نقصانات لانے والی رات تھی، ہمیں کلارا کی رہائش گاہ پر بھی توجہ دینی چاہیے چیف، برڈ نے کہا۔ اس کے بغیر بات بنے گی نہیں، تم بہت بے صبرے ہو جاتے ہو۔ یہ لوگ اس قابل نہیں ہیں کہ انہیں اچانک مار دیا جائے، انہیں تو تڑپا تڑپا کر مارنے میں لطف آتا ہے۔ وہاں حفاظتی انتظامات کی کیا نوعیت ہے؟ تہذیب نے پوچھا۔ یہ بات تو طے ہے کہ کلارا نے اپنی حفاظت کے لیے غیر معمولی انتظامات کر رکھے ہوں گے، میں نے جواب دیا۔ گیٹ کے علاوہ 4 دیواری کے اندر احاطے میں بھی مسلح محافظ گشت کرتے نظر آتے ہیں، ان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، انہیں شکست دی جا سکتی ہے۔ مسئلہ تو اس حفاظتی نظام کا ہے جو نظر نہیں آتا، ہمیں اس حفاظتی نظام کو شکست دینی چاہیے۔ پھر تم نے اس حفاظتی نظام کو ناکارہ کرنے کے لیے کیا تدبیر سوچی ہے؟ تہذیب نے پوچھا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے ہمیں اس حفاظتی نظام کے بارے میں مکمل معلومات حاصل ہوں، تبھی کچھ کیا جا سکتا ہے۔ کلارا کا قصہ پاک کرنے کے لیے ہم طویل انتظار کے متحمل نہیں ہو سکتے، اور تم نے جو طریقہ اختیار کیا ہے وہ خاصا طویل ہے، تہذیب نے کہا۔ اس کے لہجے میں تشویش تھی۔ تم اس قدر فکر مند کیوں ہو رہی ہو؟ میں نے مسکرا کر کہا، میرے ذہن میں اس کا حل بھی موجود ہے، تمہاری سعادت سے مجھے چڑ ہے۔ تہذیب نے بنا کر کہا، خواہ اپنی اسکیم کو چھپانے کی کوشش کرتے ہو، کیا ہم لوگ کسی سے کہہ دیں گے؟ مجھے ہنسی آ گئی۔ کیا تم پر بھی بڑھ کر رنگ چڑھ رہا ہے؟ اتنی بےتابی کا مظاہرہ تو اس کی طرف سے ہوتا ہے۔ میں کب بےتابی کا مظاہرہ کر رہا ہوں؟ برڈ نے برا مان کر کہا، کب سے کسی لڑکی کی صورت نہیں دیکھی ہے، مگر دیکھ لو، مجال ہے کہ ایک حرف شکایت برڈ کی زبان پر آیا ہو۔ خبردار، جو شی گرائے میں اس قسم کی حماقت کرنے کی کوشش کی، یہاں لینے کے دینے بھی پڑ سکتے ہیں۔ اب ذکر نکل ہی آیا ہے تو بتا ہی دو کہ برڈ کو کب تک صبر کرنا پڑے گا۔ تم بہت ڈیٹ آدمی ہو برڈ۔ تہذیب نے برڈ کو ملامت آمیز نظروں سے دیکھا۔ تمہیں کسی چیز کا احساس نہیں ہوتا؟ کیوں نہیں ہوتا میڈم؟ برڈ نے بڑے ادب سے کہا۔ اگر نہ ہوتا تو اس وقت یہ تذکرہ کیوں نکالتا؟ تہذیب ایک ٹھنڈی سانس لے کر رہ گئی۔ برڈ کے منہ لگنا فضول ہی ہوتا، وہ کمبخت اس قدر چکنی مٹی کا بنا ہوا تھا کہ اس پر کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ تمہیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا برڈ، میں نے کہا۔ امکان یہی ہے کہ شی گورائی کے بعد ہمیں لندن یا پیرس میں سے کسی جگہ جانا پڑے، وہاں تمہیں اپنی بے غیرتی کے مظاہرے کے لیے کسی لائسنس کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ برڈ دانت نکال کر ہنس پڑا۔ باتیں تم بڑی لچھے دار کرتے ہو چیف، ویسے ہمیں یہاں کتنے دن اور لگ جائیں گے؟ تمہاری مشکلیں کٹنے میں 2-4 روز سے زیادہ نہیں لگیں گے، میں نے خاصے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے جواب دیا۔ اور تل ابیب جانے کا چانس کب ملے گا؟ برڈ نے ندیدے پن سے پوچھا۔ کیوں؟ میں نے برڈ کو گورتے ہوئے کہا، تل ابیب سے تمہیں کیا دلچسپی پیدا ہو گئی؟ وہاں یہودی لڑکیاں بڑی کثرت سے مل جاتی ہیں چیف، برڈ نے منہ چلاتے ہوئے کہا۔ لڑکی اگر یہودی ہو تو خوبصورتی اور بے باکی کی یکجائی لازمی ہو جاتی ہے۔ عاطف اور طلحہ حیرت سے برڈ کی باتیں سن رہے تھے۔ ان کے سامنے برڈ نے مجھ سے پہلی بار اس طرح کی بات کی تھی۔ ہم لوگ یہودیوں کے خلاف کام کر رہے ہیں مسٹر برڈ، طلحہ نے کہا۔
अगर हम इस अंदाज में सोचने लगे तो कहीं के नहीं रहेंगे। बर्ड किसी और के नजरिए के लिए काम नहीं करता मिस्टर, बर्ड ने अकड़ कर कहा। बर्ड का अपना एक नजरिया है, तुम लोगों के नजरियात से मुझे कोई सरोकार नहीं है। आपका नजरिया क्या है मिस्टर बर्ड? आतिफ ने हैरत से पूछा। मेरा नजरिया है कि अली और तहजीब माल्कम एक्स, इनका हर हुक्म बजा लाना बर्ड अपना फर्ज समझता है। इन दोनों में से कोई मुझसे कहेगा कि आतिफ और तलहा को मार दो तो मैं ये देखे बगैर इन्हें शूट कर दूंगा कि वो किस रंगो नस्ल या मजहब से ताल्लुक रखते हैं। आप तो बड़े अजीब आदमी हैं मिस्टर बर्ड, तलहा बुड़बुड़ाया। हम तो समझते थे कि तुम गलत समझे थे, बर्ड ने उखड़े अंदाज में कहा। अब तुम अपनी इस्लाह कर लो, बुरा मानने की जरूरत नहीं है। मैंने हाथ उठाकर कहा, जरूरी नहीं है कि हर शख्स हमारे नजरिए से मुत्तफिक हो और न ही दूसरों पर अपने नजरियात ठूंसने की कोशिश करनी चाहिए। हमारे लिए इतना ही काफी है कि बर्ड हमारे साथ काम कर रहा है